आदाब दोस्तों, मैं हूं आगदिम सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज की सबसे अहम खबर यह है कि सुन्नी तहरीक का जो केस चल रहा था मखसूस नशिस्तों का, इस पर आज फैसला सुना दिया गया है। और फैसले में कहा गया है कि जो पार्टी जो है वो पार्लियामेंट में मौजूद नहीं है, जिसके चेयरमैन ने इलेक्शन आज़ाद हैसियत में लड़ा है, उसको ये सीटें कैसे मिल सकती हैं। मैं इसकी उतनी जुज़ियात में इसलिए बात नहीं करूँगा कि हम जानते हैं कि सारी कहानी को किस तरह मोल्ड किया गया और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को किस तरह हुकूमत से बाहर निकालने की साजिश की गई और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को किस तरह दीवार से लगाया गया और किस तरह फार्म 45 के होते हुए फार्म 47 की हुकूमत बना दी गई। और ये जितना भी मामला हुआ और उसके बाद मखसूस नशिस्तों का मामला अदालत में गया और सुन्नी तहरीक इसमें शामिल हुई, जितनी भी एक लंबी डिबेट है, पिछले 2 साल से ये मसला और ये बहस चलती आ रही है, इन तमाम चीज़ों का वाहिद मकसद ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को दोबारा किसी सूरत भी हमने इक़्तिदार में नहीं लाना। अगर ये पार्टी इक़्तिदार में आती है तो डेफिनेटली इमरान खान पाकिस्तान के एक मजबूत और ताकतवर हुक्मरान हैं। ताकतवर हुक्मरान इसलिए हैं कि पाकिस्तान के अंदर शायद ये वाहिद पार्टी है जिसको इस कदर ज़्यादा मैंडेट मिला है, जो अवामी यानी जमहूरी तरीके से वजूद में आई, मगर रातों रात फार्म 45 को 5 की जगह 7 करके यानी 47 बनाकर इस पार्टी को न सिर्फ दीवार से लगाया गया, बल्कि इलेक्शन से पहले भी इमरान खान समेत पार्टी कायदीन को, पार्टी वर्कर्स को और पार्टी को सपोर्ट करने वाले लोगों को, यहाँ तक कि गुज़िश्ता चीफ जस्टिस ने, जिसने निज़ाम अदल पर आखिरी कीन ठोंका उस ताबूत में, उन्होंने इनसे न सिर्फ तहरीक-ए-इंसाफ का इंतखाबी निशान वापस लिया, बल्कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को शिकस्त के लिए 2-4 करने में सबसे बुनियादी किरदार इस फैसले ने किया। मगर खुदा को कुछ और मंजूर था। इमरान खान अपनी ताकत की बुनियाद पर, अपनी अवामी ताकत की बुनियाद पर ये इलेक्शन जीते और जेल में बैठकर इतना शानदार इलेक्शन लड़ा कि 8 फरवरी को जो पार्टी बुनियादी तौर पर इक़्तिदार में आई थी वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ थी। जो लोग रात को इलेक्शन या पोलिंग स्टेशन पर ड्यूटीज़ कर रहे थे, वो तमाम ऑफिसर्स जानते हैं कि रात को वो जब पोलिंग स्टेशन से निकले तो वहाँ उन डब्बों में जो इलेक्शन के यानी वोटर के बॉक्स थे, उसमें किस पार्टी को वोट डाले गए, लेकिन जहाँ जगह गिनती हुई वहाँ किसी और पार्टी का नाम निकल आया। तो एक बड़ी लंबी तारीख है। आज जो मखसूस नशिस्तों का फैसला आया, ये बुनियादी तौर पर उसी सिलसिले की एक कड़ी है जो सिलसिला 9 मई के बाद यहाँ पाकिस्तान में शुरू हुआ और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ उसकी सज़ा या उसका खमियाजा भुगत रही है। सालिया 9 मई हुआ, वो जैसे भी हुआ, जिसने किया, जिस तरह किया, उसकी हर तरह से मजम्मत करते हैं, होनी चाहिए। मगर एक सियासी पार्टी को दीवार से लगाने के लिए पाकिस्तान की तमाम मशीनरी जिस तरह इकट्ठी हुई, यकजा हुई, और पाकिस्तान की वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, वो तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप जो एक दूसरे का गिरबान पकड़ते थे, जो एक दूसरे को घसीटने के नारे लगाते थे, वो तमाम सियासतदान इकट्ठे हुए और इकट्ठे होने का सिर्फ एक मकसद था, एक ऐसे सियासतदान को जेल में फेंका जाए जिसने हमारा जीना हराम किया हुआ है, क्योंकि वो पाकिस्तान के अंदर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात करता है, वो पाकिस्तान के अंदर एहतसाब की बात करता है, और वो कहता है हर उस शख्स का एहतसाब होना चाहिए जिसने अपने अपने दौर में 2 नंबरी की है। तोशाखाना केस हो, अलकादर ट्रस्ट हो, जितने भी केसेस हों, तोशाखाने का केस ही अगर ले लें तो क्या पाकिस्तान के दीगर सियासतदानों ने तोशाखाना से गाड़ियां और घड़ियां नहीं खरीदी? क्या उन्होंने किस कीमत पर खरीदी और इमरान खान ने किस कीमत पर खरीदी? आप सिर्फ इसी एक केस को ले लीजिए और तोशाखाना का रिकॉर्ड निकाल लीजिए, आपको समझ आ जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का कसूर क्या है। बहरहाल इसी के साथ दूसरी खबर ये है कि इंसदादी दहशतगर्दी ने एक मरतबा फिर हुक्म दिया है कि इमरान खान के पॉलीग्राफिक और फोटोग्राफिक टेस्ट करवाए जाएं, ताकि ये साबित हो सके कि इमरान खान झूठे हैं या सच्चे हैं। मैं ये समझता हूँ कि फोटोग्राफिक या पॉलीग्राफिक टेस्ट अगर इमरान खान करवाने से इनकार कर रहा है और सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चल रही है, एक ट्रोलिंग हो रही है कि इमरान खान सच्चे हैं तो फिर टेस्ट क्यों नहीं करवाते, तो इसका एक और हल भी है। जो लोग कहते हैं कि इमरान खान हर चीज़ का कसूरवार है, जो कहते हैं इमरान खान सारे इंतशार की जड़ है, आप उनका पॉलीग्राफिक टेस्ट करवा लें। जो लोग इमरान खान को अदालतों में घसीटना चाहते हैं, जो लोग इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं, आप उनका पॉलीग्राफिक टेस्ट करवा लें, उनका फोटोग्राफिक टेस्ट कर लें। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अगर इमरान खान झूठ बोल रहा है तो ठीक है, उसको एक तरफ रखें। जो इमरान खान पर इल्जाम लगा रहे हैं उनकी सच्चाई पर तो कोई शक नहीं है, तो उनका टेस्ट होना चाहिए। बहरहाल मशीनों पर एतमाद किया जा रहा है और
اس کا میں پہلے ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں، ایک امریکن ریسرچ بھی بتا چکا ہوں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو علامات ہوتی ہیں اس مشین میں جو جھوٹ کے ساتھ جوڑی جا رہی ہیں، وہ علامات ویسے بھی انسان کے اندر ہو سکتی ہیں۔ بلڈ پریشر کا کم یا زیادہ ہونا، ہارٹ بیٹ کا تیز یا زیادہ ہونا، پسینہ آنا یا کم آنا یا نہ آنا، یہ ساری چیزیں جھوٹ کے علاوہ بھی ممکن ہو سکتی ہیں۔ لہٰذا عمران خان ایک مرتبہ پھر پولیگرافک ٹیسٹ اور فوٹوگرافک ٹیسٹ پر دیکھتے ہیں، انکار کرتے ہیں یا اقرار کرتے ہیں، مگر انسداد دہشت گردی نے ایک مرتبہ پھر حکم دے دیا ہے کہ جلد از جلد عمران خان کا پولیگرافک ٹیسٹ کروایا جائے۔ سچ بات یہ ہے کہ میں ابھی شروع میں یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ پاکستان کا سیاسی نظام اس قدر بنجر ہو چکا ہے، اور پاکستان کا سیاسی نظام جس کو ہم نام نہاد جمہوریت کہتے ہیں، اس جمہوریت کے سر پر خدشوں کی تلوار ایک عرصے سے لٹکی ہوئی ہے، اور پچھلے کم از کم 2 سے 3 دہائیوں میں پاکستان نے تمام جتنی بھی سیاسی پارٹیز یہاں پہ آئیں، ان میں کوئی وزرائے اعظم، جتنے بھی وزرائے اعظم گزرے، ان میں کتنوں نے اپنا وقت پورا کیا، زیادہ تر کے خلاف یا تو عدالتی طرف سے نااہلی ملی یا ان کو عدم اعتماد کے ذریعے گھر بھیج دیا گیا۔ ابھی کچھ ٹائم پہلے بھی ہوا بنی رہی، میں اپنی کئی ویڈیوز میں بیان کر چکا ہوں کہ شہباز شریف بہت جلد اقتدار سے نکل جائیں گے، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے گی، یا اور کسی وجہ سے ہمارے جو بڑے بیٹے ہیں، جو پاور سینٹرز ہیں، اگرچہ ممکن اس لیے نہیں لگ رہا کہ شہباز شریف صاحب تو تابع داری کی حد کر دیتے ہیں۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں شہباز شریف جیسا تابع فرمان لیڈر آج تک شاید پیدا ہی نہیں ہوا۔ لہٰذا میرا خیال ہے جب میں اپنے لوگوں سے کہتا ہوں، اپنے سننے والوں سے کہتا ہوں کہ شہباز شریف کے خلاف عدم اعتماد آ جائے گی، یا ہمارے پاور سینٹرز جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب سے اکتا جائیں گے، اور بلاول بھٹو کو یا کسی اور دوسری پارٹی کے چیئرمین کو یا کسی اور لیڈر کو یا کینڈیڈیٹ کو وزارت عظمیٰ کے لیے اہل قرار دیا جائے گا، اور باقی 5 سال کی جو مدت بچے گی، 1.5-2 سال کی، وہ ان سے پوری کروائی جائے گی۔ تو مجھے یہ سننے کو ملتا ہے اتنا تابع فرمان جو لیڈر ہے یا رہنما ہے کیسے پیچھے ہٹ سکتا ہے۔ بہرحال ایک تیسری سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ روس اور یوکرائن کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا تھا، اور قیدیوں کے تبادلے کے باوجود آج روس نے جو ہے وہ یوکرائن پر تاریخ کا سب سے بڑا حملہ کیا ہے، یعنی 298 ڈرونز اور میزائل مارے ہیں، جس میں 300 کے قریب ڈرونز اور میزائل مارے ہیں، جس میں درجنوں لوگ جاں بحق بھی ہوئے اور سینکڑوں زخمی بھی ہوئے۔ اس کے بعد یوکرائن کے صدر کی طرف سے بڑا سخت بیان آیا، انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کی خاموشی جو ہے یہ پیوٹن کو مزید شے دے رہی ہے، اور پیوٹن جو صدر ہے روسی، وہ یوکرائن کے اندر جو ہے وہ معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اور اس کے بعد پیوٹن کا بیان، صدر ٹرمپ کا بھی بیان آیا، اس نے کہا کہ یہ جو کچھ روس کر رہا ہے، ہم روس پر پابندیاں بڑھانے جا رہے ہیں، اور کیونکہ روس جو ہے وہ اپنی حد کراس کر رہا ہے، اور ہم روس کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس عمل سے باز آ جائے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ جو دنیا میں امریکہ کی سیاست ہے وہ بھی بڑی عجیب و غریب ہے۔ ٹرمپ صاحب جو ہیں پہلے لوگوں کو، قوموں کو، ملکوں کو، طاقتور ملکوں کو اسلحہ فراہم کرتے ہیں، ان کی پشت پناہی کرتے ہیں، اور جب وہ حد کراس کرنے لگتے ہیں تو پھر ان کو لگام ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کیا اچھا ہو کہ آپ پہلے دن سے لگام ڈالیں اور ان کو بتائیں کہ انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے، اور اگر آپ اس طرح دنیا کا امن خراب کریں گے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ آپ جب یہ کہتے ہیں کہ فلاں ملک دوسرے ملک پر چڑھائی کر رہا ہے، وہاں پر ڈرونز گرا رہا ہے، یا کوئی جنگ ہونے جا رہی ہے، تو اس جنگ سے صرف وہ 2 ملک متاثر نہیں ہوتے، بلکہ اس خطے سے وابستہ تمام جو ملک ہوتے ہیں، پورا خطہ جو ہوتا ہے وہ متاثر ہو جاتا ہے۔ لہذا بہتر نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ بھارت کو، وہ روس کو اور وہ اسرائیل کو لگام ڈالیں، اور ان کو بتائیں کہ نسل کشی جو ہے وہ کسی ملک میں بھی ہو وہ ناقابل قبول ہے، اور بچوں کو، خواتین کو نشانہ بنانا دنیا کا کوئی مذہب بھی میرا خیال سے اجازت نہیں دیتا۔ اخلاقیات کی ایک حد ہوتی ہے، بدتمیزی کی بھی ایک حد ہوتی ہے، مگر میرا خیال سے جو ہم دنیا کے بڑے پاور سینٹرز ہیں، جو عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے، شاید وہ اس بات کو بھول گئی ہے۔ بہت شکریہ۔